मुकम्मल कर ली गई है। आपको बता रहे हैं कि ISPR के मुताबिक IG सिंध के तहफ़्फ़ुज़ात पर इंक्वायरी आर्मी चीफ के हुक्म पर की गई। पाकिस्तान रेंजर्स और सेक्टर हेडक्वार्टर्स और ISI कराची के ऑफिसर को जिम्मेदारियों से हटा दिया गया है। अफसरान को ऐसी नापसंदीदा सूरत हाल से गुरेज करना चाहिए था जिसके बाद रियासत के 2 इदारों में गलत फहमियाँ पैदा हुई। अफसरान के खिलाफ GHQ में कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। आपको अपडेट कर रहे हैं मज़ार क़ायद की बेहरमती का मामला। IG सिंध के तहफ़्फ़ुज़ात पर फौज की कोर्ट ऑफ इंक्वायरी मुकम्मल कर ली गई है। ISPR के मुताबिक IG सिंध के तहफ़्फ़ुज़ात पर इंक्वायरी आर्मी चीफ के हुक्म पर की गई। पाकिस्तान रेंजर्स और सेक्टर हेडक्वार्टर्स और ISI कराची के ऑफिसर्स को जिम्मेदारियों से हटा दिया गया है। अफसरान को ऐसी नापसंदीदा सूरत हाल से गुरेज करना चाहिए था जिसके बायस रियासत के 2 इदारों में गलत फहमियाँ पैदा हुई। अफसरान के खिलाफ GHQ में कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। मज़ार क़ायद की बेहरमती का मामला है। आपको अपडेट कर रहे हैं कि IG सिंध के तहफ़्फ़ुज़ात पर फौज की कोर्ट ऑफ इंक्वायरी मुकम्मल कर ली गई है। ISPR के मुताबिक IG सिंध के तहफ़्फ़ुज़ात पर इंक्वायरी आर्मी चीफ के हुक्म पर की गई। पाकिस्तान रेंजर्स और सेक्टर हेडक्वार्टर्स ISI कराची के ऑफिसर्स को जिम्मेदारियों से हटा दिया गया है। अफसरान को ऐसी नापसंदीदा सूरत हाल से गुरेज करना चाहिए था जिसके बायस रियासत के 2 इदारों में गलत फहमियाँ पैदा हुई। अफसरान के खिलाफ GHQ में कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। पाकिस्तान रेंजर्स और सेक्टर हेडक्वार्टर्स ISI कराची के ऑफिसर्स को जिम्मेदारियों से हटा दिया गया है। अफसरान को ऐसी नापसंदीदा सूरत हाल से गुरेज करना चाहिए था जिसके बायस रियासत के 2 इदारों में गलत फहमियाँ पैदा हुई। अफसरान के खिलाफ GHQ में कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। मज़ार क़ायद की बेहरमती का मामला। IG सिंध के तहफ़्फ़ुज़ात पर फौज की कोर्ट ऑफ इंक्वायरी मुकम्मल हो गई है। ISPR के मुताबिक IG सिंध के तहफ़्फ़ुज़ात पर इंक्वायरी आर्मी चीफ के हुक्म पर की गई। पाकिस्तान रेंजर्स और सेक्टर हेडक्वार्टर्स ISI कराची के ऑफिसर्स को जिम्मेदारियों से हटा दिया गया है। अफसरान को ऐसी नापसंदीदा सूरत हाल से गुरेज करना चाहिए था जिसके बाद रियासत के 2 इदारों में गलत फहमियाँ पैदा हुई। अफसरान के खिलाफ GHQ में कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। मज़ार क़ायद की बेहुरमती का मामला। IG सिंध के तहफ़्फ़ुज़ात पर फौज की कोर्ट ऑफ इंक्वायरी मुकम्मल कर ली गई है। ISPR के मुताबिक IG सिंध के तहफ़्फ़ुज़ात पर इंक्वायरी आर्मी चीफ के हुक्म पर की गई। पाकिस्तान रेंजर्स और सेक्टर हेडक्वार्टर्स ISI कराची के ऑफिसर्स को जिम्मेदारियों से हटा दिया गया है। अफसरान को ऐसी नापसंदीदा सूरत हाल से गुरेज करना चाहिए था जिसके बायस रियासत के 2 इदारों में गलत फहमियाँ पैदा हुई। अफसरान के खिलाफ GHQ में कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। आपको अपडेट कर रहे हैं कि मज़ार क़ायद की बेहरमती का मामला है ये। IG सिंध के तहफ़्फ़ुज़ात पर फौज की कोर्ट ऑफ इंक्वायरी मुकम्मल हो गई है। ISPR के मुताबिक IG सिंध के तहफ़्फ़ुज़ात पर इंक्वायरी आर्मी चीफ के हुक्म पर की गई। पाकिस्तान रेंजर्स और सेक्टर हेडक्वार्टर्स ISPR कराची के ऑफिसर को जिम्मेदारियों से हटा दिया गया है। इसी पर बात करने के लिए कर्नल रिटायर्ड असद दिफाई तज्जियाकार हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया कर्नल साहब आपके वक्त का। कर्नल साहब, इंक्वायरी कोर्ट ऑफ इंक्वायरी मुकम्मल हो चुकी है और एक तरफ पाकिस्तान रेंजर्स और सेक्टर हेडक्वार्टर्स ISI कराची के ऑफिसर्स को जिम्मेदारियों से भी हटा दिया गया है, तो दूसरी तरफ आप इसको कैसे देखते हैं कि आर्मी चीफ ने जो कहा वो कर भी दिखाया और आर्मी चीफ ने ये साबित कर दिया कि कानून की बालादस्ती और ISPR का ये बयान भी आया है, इसको आप किस तरह देखते हैं सर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, थैंक यू वेरी मच। ये है जिसको आप कह सकते हैं ना कि जो आर्मी का एक अपना सिस्टम है अकाउंटेबिलिटी का, और एक कंटिन्यूस एक प्रोसेस है जिसके अंदर कहीं आप सुस्ती नहीं देख सकते और सुस्ती कर भी नहीं सकते, ना अफोर्ड कर सकते हैं आप। और सर्टली जिस तरह की ये अब कोर्ट ऑफ इंक्वायरी ऑर्डर हुई और फिर जो उसकी फाइंडिंग हुई उसी की रोशनी के अंदर मेरा ख्याल है ये डिसीजन लिया गया है कि ऑल दोस्त मतलब उनको आप जो असाइनमेंट थी जिस पे वो काम कर रहे थे सर्टली उनको हटा दिया गया वहाँ से। तो एक लिहाज से तो आप कह सकते हैं कि जो आर्मी का एक पैमाना है कानून का और जो आपका अपना इंटरनल मैकेनिज्म काम करता है उसी को आपने मूव किया और उसके अंदर सारी डिटेल्स के अंदर आप गए और फिर जो सबूत और शवाहद उसके सामने जो कोर्ट ऑफ इंक्वायरी थी जब लाए गए तो सर्टली फिर जो डिसीजन जो उसके रिकमेंडेशन या प्रोसीडिंग्स थी उसी के मद्देनजर रखते हुए ये सारा सिलसिला किया गया है। आई विश कि जिस तरह का ये एक चीज हम सबके सामने आई है या GH को खुद लेकर आया है, ISPR ने ये सबको एक तरह से हैंड ओवर किया
आई विश कि यही सारा जो है ना सजा और जजा का तस्वुर जो है या फिर अकाउंटेबिलिटी का एक शेयर एंड सीरियस अकाउंटेबिलिटी का प्रोसेस जो है वो आप मुल्क के तमाम इदारों में अगर ये ऐसा हो सके तो आई थिंक नथिंग लाइक इट। और यही वो चीज़ है जिसके अंदर मेरा ख्याल है हमारे इंस्टीट्यूट जो बाकी हैं वो इसके अंदर लैक करते हैं। और पाकिस्तान आर्मी के अंदर तो मैं एक चीज़ ये ज़रूर कहता हूँ, इवन व्हेन आई यूज्ड टू सर्व इन द आर्मी, तो हम अक्सर ये कहा करते थे कि इट इज़ अ वन मिस्टेक आर्मी। दैट मीन कि अगर आप कोई एक गलती करते हैं तो उस एक गलती की भी किसी तरह की कोई मुआफ़ी नहीं है, कोई उसके अंदर गलती की गुंजाइश नहीं है। वाई? बिकॉज आप उन मतलब उस इदारे के अंदर सर्व कर रहे हैं जहाँ आप बेसिकली आपके ऊपर जिंदगी और मौत एक लिहाज से, और आप बहुत सारे लोग जो आपके ऊपर डिपेंडेंट होते हैं। तो ये आप मेरा ख्याल है कि ये इसका ओवरऑल ये बड़ा क्लियर मैसेज था। और जो अंडरटेकिंग आप कह सकते हैं कौम के साथ थी हमारे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की, इट हैज एक्चुअली कम अप इन बेसिकली दैट वे। और अब बहुत सारे जो स्पेकुलेशन से पहले चल रही थी, बहुत सारे लोग सवाल कर रहे थे। और इवन आपका जो मेन कर्नल साहब, नून लीग का ये बयानिया है कि एस्टेब्लिशमेंट इंटरवेंशन करती है, तो आप इसको किस तरह देखती हैं? क्या उनके बयानिए को इसके बाद जब कोर्ट ऑफ इंक्वायरी मुकम्मल कर दी गई है, मुतलका अफराद को सजा भी दी जा रही है, ओहदों से हटा दिया गया, उनके बयानिए को तक़वियत नहीं मिलेगी? नहीं, जहाँ तक तो नून लीग का ताल्लुक है, मैं तो उसको इस एंगल से लूँगा कि उनका तो बयानिया का तो आई विश के वो अपना गिरबान के अंदर झांक के तो देखें व्हाट आर दे। उनका नैरेटिव तो बेसिकली वो है कि दुश्मन कुव्वतों को, जो पाकिस्तान की दुश्मन कुव्वतें हैं, उनको मजबूत करना, उनके नैरेटिव को एक लिहाज से आगे बढ़ाना, पाकिस्तान के अंदर अनरेस्ट क्रिएट करना। फॉरगेट अबाउट इट। ये तो आप अगर ये बात आप करते हैं, आप मुझे ये बताइए, अभी अमेरिका के अंदर इलेक्शन हुए हैं और वो हिलरी क्लिंटन के बयान को सारे लोग बड़ा लेके आगे चल रहे थे कि जी वो इस्टेब्लिशमेंट की उसने एग्जांपल दी पाकिस्तान से, या पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज को एक लिहाज से उसने टारगेट किया। हिलरी क्लिंटन की मैं आपसे बात कर रहा हूँ। व्हाट इज हैपेंड एक्चुअली इन अमेरिका? डू यू थिंक इट वाज पॉसिबल? और डोनाल्ड ट्रंप की जिस तरह की अक्सरियत थी, डोनाल्ड ट्रंप ने जिस तरीके से अपने अमेरिकन को पूरी दुनिया से अपनी फोर्सेस को निकालना शुरू किया, तो वहाँ तो आप ये कह सकते हैं कि जो वहाँ की जो डीप स्टेट थी, रियल डीप स्टेट जहाँ से शुरुआत आपने होते हुए देखी है, वो तो उसको आपने टूटते हुए देखा है। दैट वाज द रीजन कि इसके बाद वो कुछ भी हो जाता डोनाल्ड ट्रंप के लिए जीतना मुश्किल था। डोनाल्ड ट्रंप को हम जो मर्जी है कह लें, लेकिन ये जरूर है कि हाँ, उसने हमेशा अमेरिका के मफादात को एक लिहाज से सामने रखा। He didn't bother about it, but see then what happened? तो यहाँ तो इस तरह का सिलसिला नहीं है। और मैं एक और आपसे अर्ज करूंगा, इस्टेब्लिशमेंट, हम बड़ी बातें करते हैं और अब तो इस्टेब्लिशमेंट को बेसिकली आप अगर कहें तो फौज के ऊपर आप लेकर आ गए हैं। अगर यहाँ की इस्टेब्लिशमेंट इतनी मजबूत हो या तो फिर किसी की जरूरत हो सकती है कि कोई इस तरह की जुबान दराजी कर जाए या इस तरह की बातचीत कर जाए। ये ऐसा बिल्कुल भी कुछ नहीं है। ये इस्टेब्लिशमेंट का मेरा ख्याल है, अब इसका जो ओवरऑल स्ट्रक्चर है वो किसी और तरफ एक लिहाज से चला गया है। अब तो आप ये कह सकते हैं कि पाकिस्तान के अंदर वो इस्टेब्लिशमेंट है कि जिसके अंदर ये पॉलिटिशियंस हैं, जिसके अंदर आपकी ब्यूरोक्रेसी है सारी की सारी, जिसके अंदर आपकी पुलिस है, जिसके अंदर ये बिजनेसमैन है, बड़े बड़े बिजनेस टाइकॉन है, बड़े बड़े ट्रेडर्स इसके अंदर आए हुए हैं। और ये सारे के सारे मिल के बेसिकली नॉट ओनली दिस गवर्नमेंट, बट मैं समझता हूँ कि पाकिस्तानी अवाम के खिलाफ काम कर रहे हैं। आप मुझे ये बताइए ना, इस वक्त गिलगित बल्तिस्तान के अंदर इंतखाबात हो रहे हैं, आप बिलावल को वहाँ पे देख रहे हैं, इसके बाद मरियम को वहाँ पे आप देख रहे हैं। इनसे जरा कोई सवाल तो करे कि दोनों की 5-5 साल की हुकूमतें वहाँ पर हैं, टोटल 24 नशिस्तें हैं, कितने उम्मीदवार हैं जो कि नून लीग ने खड़े किए हैं। सो एवरीथिंग विल बी बिफोर यू। तो मकसद कहने का सिर्फ ये है, ये तो बेसिकली ये जो लूटी हुई दौलत है, ये उसको बचाने के लिए सारा जो कुछ भी कर रहे हैं और आगे ड्रामा ये इस्टेब्लिशमेंट का। और एक मैं आपसे अर्ज करना चाह रहा हूँ कि यहाँ की इस्टेब्लिशमेंट अगर उस तरह की रियल इस्टेब्लिशमेंट या डीप स्टेट हो तो मैं नहीं समझता कि किसी एक की भी जरूरत हो किस तरीके से बात कर सके। ये साहब, क्या रियासत के दो इदारों में जो गलत फहमियाँ थी उनको दूर करने में आर्मी चीफ ने बहुत बड़ा किरदार भी अदा किया है? क्या ये बहुत बड़ा कॉन्फ्लिक्ट पैदा होने जा रहा था अगर आर्मी चीफ के ऊपर एक्शन लेते? नहीं, देखिए पहली बात तो ये है, ये भी एक नई एक रवायत आपने देखी कि जिस तरीके से सिंध पुलिस के अंदर आपने ऑफिसर्स को एक लिहाज से मिल के छुट्टी करने की कोशिश करते हुए देखा, छुट्टियों पे जाना शुरू कर दिया। सिंध पुलिस की जो हाई कमांड थी सारी की सारी खाली हो गई। तो अब मैं तो इसको इस एंगल में लूंगा कि बेसिकली ये होती है एक म्यूटनी, इसको आप कह लें, ठीक है, रियासत के खिलाफ। रियासत कौन थी इस वक्त? तो सिंध की हुकूमत थी। और मतलब अपने फराइज से अगर वो इस तरीके से पहलू सही करते हैं तो इसका मतलब ये आता था
کہ اب جب یہ سارے سلسلے سیٹل ہو گئے ہیں تو اگر فوج نے ان ساری چیزوں کو اکاؤنٹ فار کیا تو میرا خیال ہے اب یہاں پر ذمہ داری سندھ گورنمنٹ کی اور ایون سندھ پولیس کی بھی آتی ہے کہ وہ تمام لوگ جنہوں نے اس طرح کا یہ سارا ہیو اینڈ کرائی کریٹ کیا، اب کراچی کے لوگوں کو، سندھ کے لوگوں کو جس طریقے سے چھوڑ دیا اور اوکے لاڈ آرڈر کی سچویشن جیسے آگے کریٹ ہونے جا رہی تھی، یہ سرکاری ملازم تھے، کسی ایک شخص کے ملازم تو نہیں تھے، اور آفٹر آل اس ملک کے اندر تمام ادارے کام کر رہے ہیں، آپ کی عدلیہ کام کر رہی ہے، آپ کی حکومتیں ایک لحاظ سے کام کر رہی ہیں۔ مقصد یہ کہنے کا ہے کہ اگر کوئی ایسی کوئی مس انڈرسٹینڈنگ والی بات بھی تھی تو وہ بہت سارے ادارے موجود تھے ہر چیز کو ایک لحاظ سے ایڈریس کرنے کے لیے، تو پھر یہ جو کچھ سندھ پولیس کے آفیسرز نے کیا میں سمجھتا ہوں کہ بالکل اٹ واز انکالڈ فار، کوئی آفیسرشپ کوالٹیز ایک لحاظ سے ان کی نہیں تھی، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کو بالکل سندھ کے اندر تو نہیں رہنا چاہیے، ان کو بالکل پورے پاکستان کے اندر پھیلا دینا چاہیے، اور یہ فیڈرل گورنمنٹ کی اب ذمہ داری آتی ہے کہ ہاں اس مسئلے کو بھی نئے سرے سے کھولنا چاہیے۔ بہت شکریہ بریگیڈیئر اسد محمود، ہمیں تمام تر جو اس کے اوپر اپنی رائے سے بتا رہے تھے کہ ایک مزار قائد کی جو ناظرین آپ کو بھی بتائیں کہ بے حرمتی کا جو معاملہ ہے آئی جی سندھ کے تحفظات پر فوج کی کورٹ آف انکوائری مکمل ہوئی ہے۔ آئی ایس پی آر کے مطابق آئی جی سندھ کے تحفظات پر انکوائری آرمی چیف کے حکم پر کی گئی ہے۔ پاکستان رینجرز اور سیکٹر ہیڈ کوارٹرز ISI کراچی کے آفیسرز کو ذمہ داریوں سے ہٹا دیا گیا ہے۔ افسران کو ایسی ناپسندیدہ صورتحال سے گریز کرنا چاہیے تھا جس کے باعث ریاست کے 2 اداروں میں غلط فہمیاں پیدا ہوئیں۔ افسران کے خلاف GHQ میں کارروائیاں عمل میں لائی جائیں گی، یہ کہنا ہے آرمی چیف اور DG ISPR کا کہ مزار قائد کی بے حرمتی کا جو معاملہ ہے آئی جی سندھ کے تحفظات پر فوج کی کورٹ آف انکوائری بھی مکمل کر لی گئی ہے۔ ISPR کے مطابق آئی جی سندھ کے تحفظات پر انکوائری آرمی چیف کے حکم پر کی گئی۔ پاکستان رینجرز اور سیکٹر ہیڈ کوارٹرز اور ISI کراچی کے آفیسرز کو ذمہ داریوں سے ہٹا دیا گیا۔ افسران کو ایسی ناپسندیدہ صورتحال سے گریز کرنا چاہیے تھا جس کے باعث ریاست کے 2 اداروں میں غلط فہمیاں پیدا ہوئیں۔ افسران کے خلاف GHQ میں کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ مزار قائد کی بے حرمتی کا معاملہ ہے آئی جی سندھ کے تحفظات پر فوج کی کورٹ آف انکوائری مکمل۔ ISPR کے مطابق آئی جی سندھ کے تحفظات پر انکوائری آرمی چیف کے حکم پر کی گئی۔ پاکستان رینجرز اور سیکٹر ہیڈ کوارٹرز اور ISI کراچی کے آفیسرز کو ذمہ داریوں سے ہٹا دیا گیا ہے۔ افسران کو ایسی ناپسندیدہ صورتحال سے گریز کرنا چاہیے تھا جس کے باعث ریاست کے 2 اداروں میں غلط فہمیاں پیدا ہوئیں۔ افسران کے خلاف GHQ میں کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ مزار قائد کی بے حرمتی کا یہ معاملہ ہے، آئی جی سندھ کے تحفظات پر فوج کی کورٹ آف انکوائری مکمل کر لی گئی ہے۔ ISPR کے مطابق آئی جی سندھ کے تحفظات پر انکوائری آرمی چیف کے حکم پر کی گئی۔ پاکستان رینجرز اور سیکٹر ہیڈ کوارٹرز ISI کراچی کے آفیسرز کو ذمہ داریوں سے ہٹا دیا گیا۔ افسران کو ایسی ناپسندیدہ صورتحال سے گریز کرنا چاہیے تھا جس کے باعث ریاست کے 2 اداروں میں غلط فہمیاں پیدا ہوئیں۔ اسی پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ سینئر تجزیہ کار بریگیڈیئر گنظفر ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں۔ بہت شکریہ بریگیڈیئر صاحب آپ کے وقت کا۔ سر، کورٹ آف انکوائری مکمل ہو چکی ہے اور ساتھ ہی انہوں نے یہ بھی کہہ دیا کہ پاکستان رینجرز اور سیکٹر ہیڈ کوارٹرز ISI کراچی کے آفیسرز کو ذمہ داریوں سے ہٹا دیا گیا۔ اس کو کس طرح آپ دیکھتے ہیں سر؟ اس پہ روشنی ڈالیے گا۔ بڑا پروفیشنل ڈیسیجن ہے جی، اور کورٹ آف انکوائری جسے آرمی چیف نے آرڈر کی تھی، صاف ظاہر جب آرمی چیف جس چیز کا آرڈر کر رہے ہیں تو اس کے اندر کوئی کمپرومائز تو نہیں ہو سکتا، کوئی جھوٹ نہیں ہو سکتا، کوئی فریبی نہیں ہو سکتی، کوئی ٹرسٹ نہیں کیا جا سکتا، کوئی فیکٹس کو چھپایا نہیں جا سکتا، اور اس میں آپ نے دیکھا کہ ہر چیز سامنے آ گئی اور اب ہر چیز پورے پاکستان کو پتہ چل گئی۔ کورٹ آف انکوائری کا رزلٹ آپ اناؤنس کر رہے ہیں، ان آفیسرز کو جو ہے وہ انہوں نے کہا کہ اپنے جاب عہدے سے ہٹا دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ جو لوگ پاکستان آرمی کے اوپر اور پاکستان کے اداروں کے اوپر مٹیاں اچھالتے ہیں، کیچڑ اچھالتے ہیں، اب ان کے لیے یہ سبق کا مقام ہے، ان کو آپ بتائیں۔ پبلک تو جانتی ہے، یہ تو ہو گیا، چلے پولیس کے ساتھ جو ہو گیا، اب اس میں تو دوسرا اس کا ایک اور بھی اینگل ہے نا جس کو دیکھنا چاہیے، اور اس کو پاکستان کے عوام کو اور پاکستان کی سیاسی پارٹیوں کو دیکھنا چاہیے کہ یہ چیز تمام ہوئی کیوں، اس کی وجہ کیا تھی، اس کی ریزن کیا تھا، اس کو بھی تو جاننے کی ضرورت ہے نا۔ جو اس کا کس وجہ سے یہ حالات اس حد پہ پہنچے، تو آپ کو پتہ ہے وہ جو کچھ ہوا اس میں بھی رولز کی وائلیشن کی گئی تھی۔ قائد اعظم بابا کا جو مزار ہے بابا قوم کا، اس کی کچھ رولز اینڈ ریگولیشنز ہیں، وہاں پہ کچھ تمیز ہے، کوئی اخلاق ہے، کوئی کانڈکٹ کا طریقہ کار بیان کیا گیا ہے، اور صرف قائد اعظم کے مزار کے حوالے سے نہیں ہے۔ آپ دنیا میں کسی بھی قائد کے مزار پہ چلے، کسی بھی قائد کی خبر پہ چلے جائیں، آپ ترکی چلے جائیں، آپ باقی ممالک میں چلے جائیں، آپ امریکہ چلے جائیں، تو وہاں پہ جو
وہ لوگ ہیں جو انہوں نے ملک کے لیے اس طرح کچھ بنائے ہوتے ہیں، کچھ کیا ہوتا ہے، ان کے مزاروں کی، ان کے جگہوں کی حرمت کی جاتی ہے، ان کو لائبریریز بنا دیا جاتا ہے، وہاں جا کے لوگ جو ہوتے ہیں وہ اپنی ریسپیکٹ پے کرتے ہیں خاموشی سے. بلکہ اسلام کے اندر تو آپ کو پتہ ہے کہ قبرستان میں جانے کے لیے کیا کہا گیا کہ آپ کوائٹلی جائیں، دعا کریں، واپس آ جائیں. تو یہ جو بازاری پن کا مظاہرہ وہاں پہ کیا ایک میراثی نے، اور اس کے ساتھ وہ عورت کھڑی ہوئی تھی جو اس دنیا کی میرے خیال سب سے شیز کمپلسو لائر، جھوٹ، فریب، دھوکہ دہی اپنے باپ کے ساتھ اتنی شامل ہے جتنا اس کا باپ جھوٹ بولتا ہے. وہ تو خاملی وہ تو خاندانی کمپلسو لائر کا ہے، فریب دینا، جھوٹ بولنا. وہ شہباز شریف نے جو ٹیٹیاں کی، وہ سلمان شبیر نے جو ٹیٹیاں کی، وہ جو دو اس کے بیٹے گونگلو قسم کے باہر رہ رہے ہیں اس کے چور کے ساتھ. تو یہ وہ جو ہوا، وہ جو بازاری شخص نے کیا، وہ جو میراثی کپتان نے کیا، اس کو کپتان کہنا بھی کپتانی کی توہین ہے. وہ میراثی نے جو کچھ کیا وہاں پر، اس کے خلاف بھی تو کوئی بیان ایکشن ہونا چاہیے نا، اور پارٹی کو لینا چاہیے. لیکن کیا یہ پارٹی ایکشن لے گی؟ سوچ کی بات تو یہ ہے، جب پارٹی ایکشن نہیں لے گی تو اس قسم کے واقعات پھر ہوں گے. جب پارٹی اس کے خلاف ایکشن نہیں لے گی تو اس قسم کی چیزیں پھر جنم لیں گی، کیونکہ لوگوں کے جذبات بھی کوئی چیز ہوتی ہے. پورے ملک کے جذبات اس چیز سے مجروح تھے. آپ کے سوشل میڈیا پہ اتنی کلپس چلی جنہوں نے کہا کہ جی اگر وہ میراثی سامنے آئے تو مجھے تھپڑ ماریں گے، جوتے ماریں گے، اس کے منہ کو کالا کریں گے. کالا تو وہ پہلے ہی بہت ہے، لیکن اس کے منہ کو اور کالا کریں گے. اس جاہل کو، جو صرف ایک چیز کے اس لیے چلا گیا کہ اس وقت جی بہت شکریہ بریگیڈیئر ظفر علی آپ کے وقت کا. ناظرین آپ کو بتا رہے ہیں کہ مزار قائد کی بے حرمتی کا معاملہ آئی جی سندھ کے تحفظات پر فوج کی کورٹ آف انکوائری مکمل ہو گئی ہے. آئی ایس پی آر کے مطابق آئی جی سندھ کے تحفظات پر انکوائری آرمی چیف کے حکم پر کی گئی. پاکستان رینجرز اور سیکٹر ہیڈ کوارٹرز اور آئی ایس آئی کراچی کے آفیسرز کو ذمہ داریوں سے ہٹا دیا گیا. افسران کو ایسی ناپسندیدہ صورتحال سے گریز کرنا چاہیے تھا جس کے بعد ریاست کے دو اداروں میں غلط فہمیاں پیدا ہوئیں. ناظرین نیوز اسٹوڈیو سے اب تک کے لیے اتنا. آپ دیکھتے رہیے ٹی وی ٹوڈے. ہم سب صحیح تعلیمی اداروں کی تلاش میں رہتے ہیں، کیونکہ ہم جانتے ہیں یہ صرف کلاسز لینا اور امتحانات دینا ہی نہیں ہے، بلکہ یہ ادارے ہمارا دنیا کے بارے میں نظریات تبدیل کرتے ہیں. لیڈز یونیورسٹی وہی جگہ ہے جہاں پر آپ اپنی شخصیت کو مزید نکھار سکتے ہیں. ہم آپ کی پوشیدہ صلاحیتوں کو اجاگر کر کے آپ کو ایک بااعتماد اور قابل شخصیت بناتے ہیں. مزید معلومات کے لیے رابطہ کریں